अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरह फातिहा की आयत नंबर 5 एंड 6 का लफ्ज़ी तर्जुमा इंशाल्लाह सीखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहदिना, हिदायत दे हमें। ये लफ्ज़ दो लफ्ज़ों से मिलके बना है, इहदी प्लस ना। ये दोनों जब मिल जाते हैं तो बन जाता है इहदिना, जिसका मायना होता है हिदायत दे हमें, दिखा हमें, गाइडेंस कर हमें। तो हम सबसे पहले इहदी को देखते हैं। इहदी लफ्ज़ जो है वो तीन लफ्ज़ों से मिलके बना है, हा प्लस दाल प्लस या। ये तीन लफ्ज़ जब मिलते हैं तो ये बनता है हिदायत के लिए। अब इहदी में हम देखते हैं कि या लफ्ज़ नहीं दिख रहा है, क्योंकि या लफ्ज़ जो है वो वीक लेटर है और वो छुप गया है इसमें, लेकिन या इसमें मौजूद है। और इसी से जो लफ्ज़ है वो हदिया है। हदिया कहते हैं तोहफे को, और इसी से हिदायत है। और हिदायत कहते हैं गाइडेंस को, गाइड करना, शो करना, ठीक है, किसी चीज़ की तरफ हमारी रहनुमाई करना। और हिदायत में तीन चीज़ें आती हैं, रास्ता दिखाना, उस रास्ते पर चलाना, और मंजिल तक पहुंचा देना। तो अल्लाह ताला से हम ऐसी ही हिदायत मांग रहे हैं कि अल्लाह ताला आप हमें सिराते मुस्तकीम का रास्ता दिखा दीजिए, उस सिराते मुस्तकीम पर हमें चला दीजिए, क्योंकि उस पर चलना आसान नहीं है, अल्लाह की मदद से ही बंदा चल सकता है। और हमें मंजिल तक पहुंचा दीजिए। और हमारी मंजिल कौन सी है? जन्नत हमारी मंजिल है। तो अल्लाह ताला हमें सिराते मुस्तकीम का रास्ता दिखा दीजिए, उस पर चला दीजिए और मंजिल तक पहुंचा दीजिए। तो इसे कहते हैं हिदायत। यह देना, हिदायत दे हमें, और ना आता है हम के लिए, जैसे कि हम पहले के भी सबक में सीख चुके हैं। यह देना, हिदायत दे हमें, दिखा हमें क्या? अस्सिरात, रास्ता। अस्सिरात दो लफ्जों से मिलके बना है, अल प्लस सिरात, तो ये मिलके बन गए अस्सिरात। सिरात कहते हैं रास्ते को, इसका रूट वर्ड है स्वाद प्लस रॉ प्लस तौ, तीनों लफ्ज इसमें साफ दिख रहे हैं। और सिरात कहते हैं खुले रास्ते को, जैसे कि हाईवे का रास्ता होता है। हाईवे का रास्ता कैसा होता है? खुला होता है, चौड़ा होता है। और अल लग गया तो ये खास रास्ते की बात हो रही है, ये आम रास्ता नहीं है। आम रास्ता होता है जिस पे हम चल के किसी के घर तक पहुंच जाते हैं, लेकिन ये खास रास्ता है, क्योंकि इस रास्ते पे चल के हम अपनी मंजिल जन्नत तक पहुंचेंगे। और आगे है अल मुस्तकीम। अल यानी कि खास, और मुस्तकीम सीधा। मुस्तकीम का रूट वर्ड है खौफ प्लस वाव प्लस मीम। अब हम इसमें देखते हैं कि हमें खौफ भी लफ्ज दिख रहा है और मीम भी दिख रहा है, लेकिन वाव नहीं दिख रहा है, क्योंकि वाव जो है वो वीक लेटर है और ये इसमें हाइड हो गया है। जैसे कि हिदायत में या जो है वो वीक लेटर है और वो छुप गया है। तो मुस्तकीम सीधा। और मुस्तकीम का जो रूट वर्ड है काफ वाव मीम, ये कौमे से है। और कौमा कहते हैं किसी भी चीज़ के बिल्कुल स्ट्रेट होने को, जैसे ये पेन बिल्कुल सीधा है तो ये कौमे में है, यानी कि बिल्कुल सीधा है। और इसी से क़याम की हालत है, जब हम नमाज पढ़ते होते हैं और जो हम सीने पे हाथ रख के जिस हालत में होते हैं वो कौमे की क़याम की हालत होती है, ठीक है। हम कहते हैं कि ये क़याम की हालत में है, तो उस टाइम बंदा बिल्कुल सीधा होता है, तो वो क़याम की हालत कहलाती है। इसी से बिल्कुल याद रखेंगे आप, तो उसको आपको याद रखने में आसानी होगी। तो मुस्तकीम सीधा स्ट्रेट, जैसे कि क़याम की हालत में हम बिल्कुल सीधे होते हैं, स्ट्रेट होते हैं। तो क्या हो गया? इहदी दिखा ना हमें, अस्सिरात रास्ता, अल मुस्तकीम सीधा, दिखा हमें सीधा रास्ता। मिलके ये पूरी आयत बन जाएगी इहदिना सिरातल मुस्तकीम, दिखा हमें सीधा रास्ता। एक एक लफ्ज का मायना इतना आसान है। इहदी दिखा, ना हमें, सिरात रास्ता, अल मुस्तकीम सीधा, दिखा हमें रास्ता सीधा। अब हम जब इसकी रनिंग ट्रांसलेशन करते हैं तो अपनी सहूलत के हिसाब से किस तरीके से करते हैं कि दिखा हमें सीधा रास्ता। अब हम ये नहीं कहेंगे कि हमने तर्जुमा पहले सीधे का कर दिया और रास्ते का बाद में कर रहे हैं, तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि जब हम अपनी ज़ुबान में तर्जुमा करते हैं तो हम अपनी सहूलत के मुताबिक करते हैं, लेकिन ऐसा करने से जो कुरान का तर्जुमा है, जो कुरान का मायने हैं, वो चेंज नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो इहदिना सिरातल मुस्तकीम, दिखा हमें सीधा रास्ता। अब दूसरी आयत का, हम लास्ट आयत का तर्जुमा सीखते हैं। सिरात रास्ता, जैसे कि हम पहले सीख चुके हैं कि सिरात कहते हैं रास्ते को, और इसका रूट वर्ड क्या है? स्वाद रॉ ता, सिरात। सिरात रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का। अल्लज़ीना जो है ये प्रोनाउन है, और ये जो है कुछ लोगों की तरफ इशारा करने के लिए है, कुछ लोगों की तरफ ये इशारा कर रहा है, बता रहा है। और अल्लज़ीना जो है ये प्लूरल के लिए आता है, क्योंकि इसमें या और नून लगा है। अगर किसी एक सिंगल इंसान के लिए लफ्ज़ आएगा तो वहाँ पे आएगा अल्लज़ी,
الف لام زال یا الذی، ٹھیک ہے، اور یہ یا نون لگا ہوا تو الذین یہ زیادہ کے لیے آتا ہے اور الذی سنگولر کے لیے آتا ہے. تو الذین اس کا ترجمہ کریں گے ان لوگوں کا. کن لوگوں کا؟ صراط راستہ، الذین ان لوگوں کا. کن لوگوں کا؟ انعمتا. انعمتا کو ہم ڈیوائڈ کر لیں گے دو پارٹ میں، انعم پلس تا. تو انعم جو ہے یہ تین لفظوں سے مل کے بنا ہے، نون پلس عین پلس میم. ہمیں تینوں لفظ اس میں سامنے دکھ رہے ہیں. اور نعم کہتے ہیں انعام کو. نعمت، نعمت لفظ اسی سے ہے اور نعمت کا بھی روٹ ورڈ یہی ہے. اور جو اللہ تعالیٰ ہمیں نعمتیں دیتے ہیں وہ اللہ کا انعام ہی ہوتا ہے، اللہ کی بلیسنگز ہی ہوتی ہیں ہمارے لیے. تو انعام انعام کیا، ٹھیک ہے. تو نعمت کہتے ہیں انعام کو، بلیسنگز کو. تا تو نے، تا کے اوپر زبر ہے تو لفظ اس کا ترجمہ ہم کریں گے تو نے. اور اگر اس کے اوپر پیش ہوتا تو معنی بالکل چینج ہو جاتا، معنی ہو جاتا میں نے. اگر یہ ہوتا انعمتو تو اس کا ترجمہ ہوتا انعام کیا میں نے. لیکن تا کے اوپر زبر ہے تو اس کا معنی ہو گیا تو نے. تو زبر ہے تو تو نے اور پیش ہے تو میں نے. اس کو آپ تھوڑا سا اپنے نوٹ میں ایکسٹرا لکھ لیں تاکہ آگے آپ جب قرآن سیکھیں تو اس میں آپ کو آسانی رہے. انعمتا انعام کیا تو نے. علیہم، علیہم دو لفظوں سے مل کے بنا ہے، علا پلس ہم. تو یہ جب مل جاتے ہیں تو یہ اس شیپ میں آ جاتا ہے اور اسے ہم پڑھتے ہیں علیہم. تو علا کا ترجمہ کریں گے اوپر، ہم ان کے. جن پر یا جن لوگوں پر یا جن پر، ٹھیک ہے، علیہم جن پر. غیری نہیں، نا کی، ٹھیک ہے، نہیں بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، نا کی بھی ہم ترجمہ کر سکتے ہیں. المغضوبی، المغضوبی میں ال آ گیا پلس مغضوبی. اب مغضوبی کا ہم روٹ ورڈ دیکھیں گے، غین پلس ضاد پلس با. تینوں لفظ اس میں ہمیں صاف دکھیں گے، غین ضاد با. غضب، غضب کہتے ہیں غصے کو، اینگر کو. نا کی ان کا غصہ ہوا، نہیں غصہ ہوا. اب اس کا ہم آگے دیکھیں گے ترجمہ. علیہم وہی آ گیا، دو لفظوں سے مل کے بنا ہے، الا پلس ہم. الا کا ترجمہ کریں گے اوپر، ہم ان کے یا جن کے، جن پر. اور وا پھر ہے وا اور لا نہیں، ولا اور نہیں. وا جو ہے یہ جب وا کے اوپر زبر آتا ہے تو کہیں پہ یہ قسم کھانے کے لیے بھی آتا ہے، جیسے کہ اس سورہ میں آیا ہے والعصر، قسم ہے زمانے کی. وہاں پہ جو ہے وہ قسم کھانے کے لیے آیا ہے. لیکن 80% جو قرآن میں واو کے اوپر جب زبر آتا ہے تو وہ لفظ بات کو جوڑنے کے لیے آتا ہے. تو یہاں پہ ترجمہ ہوگا وا اور لا نہیں. الضالین گمراہوں کا. دوالین کا روٹ ورڈ ہے دوات پلس لام، دلل سے ہے. دوات اور لام کے اوپر تجدید ہے، اس سے پتہ چل رہا ہے یہ لام دو بار استعمال ہوا ہے. تو دوات لام. دوالین دلل سے ہے. دلل کہتے ہیں گمراہی کو، بھٹک جانا، اپنی منزل سے ہٹ جانا. جس راستے پہ ہم چل رہے تھے اس سے کہیں اور ہم نے ٹرن لے لیا اور ہم اپنی منزل سے بھٹک گئے، گمراہ ہو گئے، اور اسی اپنے رانگ ٹرن جیسے ہی ہم نے لیا تو اپنی گمراہی میں ہی ہے. تو دوالین ایسوں کو کہتے ہیں. تو دوالین گمراہوں کا، یعنی کہ جو بھٹک گئے ہیں اپنے راستے سے. تو اس پوری آیت کا ترجمہ ہم کیسے کریں گے؟ صراط راستہ، الذین ان لوگوں کا، انعمتا انعام کیا، تا تو نے، علیہم اوپر ان کے یا اوپر جن کے، غیری نا کی یا نہیں، المغضوبی غصہ ہوا، علیہم ان پر یا جن پر، وا اور لا نہیں، الضالین گمراہوں کا اور نہ گمراہوں کا. تو پوری ملا کے اس کی رننگ ٹرانسلیشن ہم کس طریقے سے کریں گے؟ راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، نہیں ان کا یا نہ کی ان کا جن پر تیرا غضب ہوا، اور نہ ہی گمراہوں کا، بھٹکے ہوئے لوگوں کا. آیت نمبر فرسٹ سے لے کے لاسٹ تک بنا ترجمے کے اپنے سبق کو ریوائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساری حمد و تعریف للہ اللہ کے لیے ہے، رب جو رب ہے، العالمین سارے جہانوں کا، الرحمن بہت رحم کرنے والا ہے، الرحیم بار بار رحم کرنے والا ہے، مالکی مالک ہے، یوم دن کا، الدین بدلے کے دن کا مالک ہے، ایاکا صرف تیری، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، وا اور ایاکا صرف تجھ سے، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں، اہدی دکھا، نہ ہمیں، الصراط راستہ، المستقیم سیدھا، دکھا ہمیں سیدھا راستہ، صراط راستہ، الذین ان لوگوں کا، انعمتا انعام کیا تو نے، علیہم جن پر، غیری نا کی، المغضوبی غصہ ہوا، علیہم جن پر،
وا اور لا نہیں الضالین بھٹکے ہوئوں کا اور نہ ہی بھٹکے ہوئوں کا۔ تو یہ اس طرح سے آیت نمبر 1 سے لے کے لاسٹ تک الحم شریف کا لفظی ترجمہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ اس رمضان ہم کم سے کم اس ہی سورہ کو مکمل عربک میں پڑھنا سیکھیں، اور ہم کیونکہ اس سورہ کو نماز میں بھی کئی بار پڑھتے ہیں تاکہ ہم جب نماز پڑھیں تو ہمیں پتہ ہو ہم اپنے رب سے کیا کہہ رہے ہیں۔ صدقہ جاریہ کے لیے اس ویڈیو کو اپنوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔